औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाह मअस-साबिरीन या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजा शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना रबीउल अव्वल सारी उम्मत में शान से मनाया जाता है और उन्हीं की वजूद की तुफ़ैल अल्लाह पाक ने कायनात और इंसानों को शर्फ अता फरमाया है। और उनके अब 10 रबीउल अव्वल है, 11-12 में हमारे सारे इस्लामी दुनिया में इसके अहतमाम किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने भी दरूद शरीफ की मजालिस और दरूद शरीफ की कसरत से पढ़ना, इसके जुमेरात और जुमे के लिए ख़ास तौर पे हमारी गुज़श्ता जुमे की मजलिस भी इसी के ऊपर थी कि कसरत दरूद दुनिया आखिरत की सादतमंदी की कुंजी है। जितने भी ज़िंदगी में इसको अपनाएं, दुनिया भी संवरती है, दीन भी संवरता है, ज़िंदगी के सारे मसाइल के से भी अल्लाह पाक निजात अता फरमाते हैं, अपना कुर्ब और रज़ा भी अता फरमाते हैं। तो ये दरूद शरीफ को कमाल है। दरूद शरीफ में जितनी भी अल्लाह सुब्हान ताला ने सिग़े रखे हैं वो हमारे बड़ों ने जमा किए हैं। चहल दरूद जो हदीस की किताबों में सहाबा को इरशाद फरमाया, उनको सिखाए, वो है हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 99 नाम जो मैं अक्सर कहता हूँ तुर्कों के शानदान कारनामों में से ये भी है कि मस्जिद नबी की दीवार के ऊपर उन्होंने ये सारे नाम मुबारक लिखे थे, मेहराब की तरफ की जो थे। तो इन चीज़ों में बड़ी अल्लाह पाक ने हमारे हज़रत हकीमुल उम्मत ने नश्र तीब जो है उस ज़माने में लिखी थी, जबकि जैसे आज का कोरोना की वबा ने सारे आलम को घेर लिया, उस वक़्त ताउन ने घेर लिया था। हर महल्ले से, हर इलाके से 4-4, 5-5 जनाजे उठते थे। तो ये हज़रत ने किताब शुरू की दरूद शरीफ की, और उसके हर सफ़े के नीचे या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम ये तहरीर फरमाते थे। और उसकी बरकत से पहले तो कहता था कि जिस दिन मैं तहरीर करके ख़त्म करता उस दिन कोई फिर वाक़या पेश नहीं आता, और जिस दिन किसी उज़र की वजह से रह जाता तो फिर वो कोई वाक़यात हो जाते। कहते पहले तो मैं इत्तेफाकिया इसको समझता रहा कि इत्तेफाक है, लेकिन फिर मैंने इसको एतकाद समझ लिया कि नहीं, ये दरूद शरीफ की बरकत है कि जिस दिन दरूद शरीफ पढ़ा जाता है उस दिन अल्लाह पाक इन बलाओं को टालते हैं। हम लोगों ने इसका भी अपने सफ़रों में बहुत मुशाहिदा किया। मैंने अर्ज़ किया है कि 90 के आखिर में जो है और 2000 में जब ये हमारे तागूती ताकतें अफ़गानिस्तान और इन इलाक़ों में आईं तो पूरा इलाके में बहुत ज़्यादा वो आपस की तनाज़ात, ख़ास तौर पर पाकिस्तान में वो शुरू हो गए। स्वात ऑपरेशन इसी के नाम से हुआ था और ये सारी चीज़ें, तो दोनों तरह से मुसलमानों को नुकसान था। हम लोग ने चतराल से फिर यही शुरू किया था इस दरूद शरीफ की मजलिस का, और वापस जब हम आए थे तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी चीज़ें काफ़ी टल गई थी, थम गई थी। इसी तरह कोरोना की शुरुआत भी बंदा पाकिस्तान में था, तो इसको हम लोगों ने फिर इसको शुरू किया जो आज तक जारी है। बाकायदा जुम्मे की मजलिस भी उसमें शामिल हो गई, और दरूद शरीफ की बरकत से सारी दुनिया हैरान है। मुझसे डॉक्टरों ने पूछा कराची में जब मैं आया था कि हमारी आब हवा और फ़िज़ा सब कुछ हमारे पड़ोस में इंडिया के से एक जैसी मिलती जुलती है, लेकिन क्या वजह है पाकिस्तान महफूज रह गया और इंडिया में बहुत तबाही हुई। तो मैं उन्हें कहा मुझे तो और समझ नहीं आती, हमारे बड़ों ने ये दरूद शरीफ को इसको ज़्यादा
اہمیت دی ان حالات میں. ہم لوگوں نے اس کے اہتمام کیا، سارے پاکستان میں اس کی اوپر آواز بھی اٹھائی، دوستوں کو ترغیب بھی دی کہ درود شریف بہت کثرت سے پڑھے، اور یہی قصیدہ بردہ کے اشعار بھی، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. یہ وہ چیزیں کہ جو بزرگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خوابوں میں بتائی. میں ابھی عرض کر رہا تھا ان عزیزوں کو کہ ایسے درود بھی ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ضرورت مند کو، کسی پریشان حال کو بتائی اور سکھائی کہ ایسے درود پڑھو. اس میں محمود غزنوی رحمہ اللہ کا واقعہ بھی ان عزیزوں کو بھی سنایا. ہمارے علاقوں میں وہ اتنا مشہور نہیں تھا، لیکن ہمارے جدید الحمدللہ جو اشاعت ہوئی ہے اذکار صباح و مساء کی، اس میں ہم نے ان چیزوں کو جمع کیے ہیں، درود شریف کے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں کی، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ناموں میں خاص ناموں کی کہ وجہ بھی لکھی ہے کہ کیوں اس کو اس طرح سے، اور ان کے اوپر تو الحمدللہ اس کے اوپر کافی اللہ پاک نے توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالی ہمیں مزید ان توفیقات سے نوازے. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا کہنے ہیں، ان کا ہر لمحہ اور ہر لحظہ انسانوں کے لیے رہنمائی، رحمت و برکت اور فلاح دارین کا وسیلہ اور سبب ہے. جی تو درود شریف ان وسیلوں میں سب سے اعلیٰ وسیلہ ہے اللہ کی قرب کا. اور اسی طرح جو شریعت مطہرہ وہ ہمیں دے کے گئے ہیں، جو فرائض ہیں، واجبات ہیں، سنتیں ہیں، مستحبات ہیں، یہ عبادات میں اسی طرح جو ہے معاملات میں جو اس کی صفائی ہمیں سکھا کے گئے ہیں، معاشرت میں جو ہے کہ کیسے رہنا ہے، کیسے خیال رکھنا ہے. ابھی میں اپنے عزیزوں کو کہہ رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سونے والے کے کتنے خیال رکھتے تھے کہ جب تہجد کی اٹھتے تھے اور امہات المومنین آرام فرما رہی ہوتی تھیں تو ایسے اٹھتے تھے کہ جیسے دبے پاؤں کوئی چور جس وقت گھروں میں جاتے ہیں اور رات کی تاریکی میں. تو یہ ساری معاشرت کی چیزیں ہمیں سکھائی گئی کہ معاشرے میں ایسے ہی کسی کو تکلیف نہ ہو. خلاصہ یہی ہے کہ کسی کو ہمارے سے تکلیف نہ ہو، نہ قول سے، نہ فعل سے، نہ عمل سے. تو یہ معاشرت کی ساری چیزیں انہی کی طفیل انسانیت کو بہترین لاہ عمل ملا، اور جس میں پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی رضا کو بھی جوڑا. ان کی رضا سے پھر سارے کام دنیا آخرت کی بنتے ہیں. اسی طرح اخلاقیات کا معاملہ ہے، اور اسی میں جو ہمارا یہ درس ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اس میں دونوں چیزوں کو جوڑا ہے. جو ظاہری احکام ہیں وہ نماز اور ظاہری عبادات، اس کی بھی سارے جو ہے ڈائمنشن اور حدود کہ اس کو وجود کیسے آتے، وجودی اعمال ہے، وضو ہو، پاکی ہو. یہ رات کی مجلس میں دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ اس کے 13 فرائض ہے، 14 واجبات ہے، 51 سنتیں ہیں. ان کا خیال رکھے. پھر دوسری جو ہے وہ جو نماز جس سے ٹوٹ جاتی ہے، توڑنے والے ہیں. اسی طرح پھر جو مکروہات ہیں، الحمدللہ اس کی توفیق ملی. الصلاۃ میں ہم لوگوں نے اس کو بڑی تفصیل سے یہ سارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سکھا کے گئے. عورتوں اور مردوں کی نماز کا جو فرق ہے وہ بھی ہم لوگوں نے اس میں جمع کیا. اس طرح رات کی مجلس میں ہمارے راحت القلوب کی، اور اس میں خاص طور پہ جو کل کی مجلس میں بھی ہم نے درود شریف کے تعلق سے کہ 40 درود 80 درود جو عصر کے بعد پڑھنے کا ہمارے بزرگوں میں معمول ہے. پھر اس کا خود طریقہ بھی بتایا کہ انگلی کے پوروں عقد الانامل جس کو اس زمانے میں کہا جاتا تھا، ویسے گننا تو ہر طرح سے جائز ہے کہ اگر انگلیوں پہ گنے، پتھروں پہ گنے، کنکریوں پہ، گٹھلیوں پہ گنے، تسبیح سے ہو،
لیکن وہی طریقے جو حضور سکھا گئے ہیں اس کو بھی اپنانا چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.